अफराद की बख्शिश फरमा देता है। और सहाबा कहते हैं हमें लगता यूं है कि चूंकि हमने जो चीज सबसे ज्यादा देखी थी वो बनु कल्ब की बकरियां थी, इसलिए नबी पाक ने हमें समझाने के लिए उनकी बात की, वरना अगर हमने उससे ज्यादा कुछ शायद देखी होती तो नबी पाक उसका नाम बयान फरमाते। हमें समझाने के लिए फरमाया बनु कल्ब के कबीले की बकरियों के बालों की तरह, किसी एक बकरी के बाल भी बंदा गिन सकता। और हुजूर ने फरमाया जो सबसे ज्यादा बकरियां पालते उनकी तादाद के मुताबिक हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है जन्नतुल बकी में हुजूर जाया करते, कब्रिस्तान के कोने में अल्लाह के रसूल को मैंने नमाज पढ़ते भी देखा 15वीं रात को, और फरमाती है हुजूर बकी वालों के लिए बख्शिश की दुआ भी करते, कब्रिस्तान भी जाएं शब बारात को उनके लिए दुआ भी करें, और फिर मेरे भाई शब बारात को लिल्लाहियत के साथ आए, लौटने का प्रोग्राम बनाए, उससे कबल के रब करीम खुद जकड़ के ले आए, खुद ब खुद आए, उसके करम की तरफ तवज्जो करें, उसकी रहमत की तरफ तवज्जो करें। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक देहाती आए, मौला अली शेर खुदा फरमाते मैं भी हाजिर था, कहते कभी कभी सादे बंदे आते थे पर बड़ी अजीब ही बात कर जाते थे। कहते एक देहाती आए, तामत बांधी हुई और सादा सा रुमाल कंधे पे रखा हुआ है, नबी पाक के पास आए और हुजूर से दिल लगी करने लगे, हुजूर से दिल लगी करने लगे, मीठी बातें कहने लगे। यार रसूलुल्लाह का मसला पूछने आया हूं। मैं पूछो। अर्ज करते हैं हुजूर क़यामत में हिसाब कौन लेगा? क़यामत में अब किसको नहीं पता कौन हिसाब लेगा, दिल लगी की बात है ना, कौन लेगा? नबी पाक ने फरमाया अल्लाह हिसाब लेगा। तो कहते हैं उसने ना और जुमला कहा तो हम उसकी बात पे हैरान हो गए, कहने लगे यार रसूलुल्लाह वाकई अल्लाह हिसाब लेगा? तो कहते हैं नबी पाक मुस्कुराए, फरमाने लगे तुझे तेरी मार होए, मैं सच्ची तो कह रहा हूँ, तो किस तरह की बात कर रहा है, अल्लाह हिसाब लेगा। हजरत अली फरमाते हैं उसने रुमाल उठाया कंधे पे रखा, कहने लगे यार रसूलल्लाह अगर रब हिसाब लेगा तो फिर उसने माफ ही कर देना है। ये कह के वो चला गया, ये लफ्ज कह के वो चला गया। हजरत मौला अली कहते हैं मैंने हुजूर का चेहरा देखा तो गुलाब से भी ज्यादा खिला हुआ था, मैंने नबी पाक का चेहरा देखा तो चांद से भी ज्यादा रोशन था। मैंने कहा हुजूर ये क्या कह गया है? नबी पाक ने फरमाया बंदा बड़ा सादा था, बात बड़ी प्यारी कर गया है, बड़ी प्यारी कर गया है। हुजूर ने फरमाया अली रब करीम है, और करीम जब गालिब होता है तो करम ही फरमाया करता है, वो करम ही करता है, वो माफ ही करता है, वो माफ ही करता है, अल्लाह माफ करता है। पर मैंने कहा कोई माफी लेने आई ना, तो कोई माफी लेने। एक और बात भी आखिर में समझानी है आपको, वो भी समझ ले। हम जब किसी रिश्तेदार को राजी करने जाते हैं ना, नाराज हो, तो हमें पता चल जाता है कि ये वक्त छपाने आया या राजी हो गया। दो किस्म के लोग होते हैं, कहते हैं चलो बरादरी आ गई मैं चलता हूँ, पर किस तरह? टाइम पे टाइम आऊंगा, 200 देके घर आ जाऊंगा। और जो राजी हो जाते हैं ना वो 2 दिन पहले आते हैं, देगों का भी ख्याल करते हैं, मुलाकात करते हैं, वो कपड़े भी नहीं बदलते। फर्क होता है राजी होने में। बात की समझ आ रही है आप? हम तौबा करने आते हैं अल्लाह की बारगाह में, क्या हमें पता नहीं चलता कि हमने तौबा किया, रब राजी हुआ है कि नहीं हुआ? हमारा ईमानी रिश्ता तो है ना अपने रब से, रूह का ताल्लुक तो है ना, तो हमें अंदाजा होता है कि अल्लाह राजी हो गया कि नहीं, अंदाजा तो होना चाहिए ना हमें। ये बात कहने की नहीं, ये बात महसूस करने की है, इसको महसूस करें। हम जब अल्लाह की बारगाह में आए तो फिर हमें अंदाजा होना चाहिए कि मैंने मना लिया है कि नहीं मना सका, मैं उसको राजी करके उठ रहा हूं कि नहीं उठ रहा। अगर बगैर राजी किए उठे हो तो फिर फॉर्मेलिटी करने आए थे, फिर राजी करने नहीं आए थे। हजरत फुज़ैल इब्न अय्याज़ रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते एक दिन मैंने सर सजदे में रखा और मैंने कहा खुदा बंदा आज मुझे पता चलेगा कि तू मुझसे राजी है कि नाराज है, तो फिर भी मैं फिर ही उठूंगा। आप फरमाते हैं मुझे चारों कोनों से आवाज आने लगी कि तेरा रब राजी हो गया। और फरमाते जिस जगह मैं सजदा कर रहा था वो जमीन भी बोलने लगी कि बस कर दे, अर्श का मालिक तुझसे राजी हो गया है। लेकिन शर्त यह है, हजरत हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं सूद का कारोबार करता था तौबा करने से पहले। कई दफा मैंने तौबा की थी, लेकिन मेरी उस तौबा के अंदर सदाकत नहीं होती थी। मेरा दिल भी गवाही देता था कि ये ना बहुत सारे बंदे कहते हैं आइंदा नहीं करता, वक्त टपाते हैं, जिस तरह बंदों को धोखा देते हैं इस तरह माज़ अल्लाह तौबा भी इसी तरह की करते हैं, लेकिन बाद में दोबारा उसी डगर पे चल निकलते हैं जिसमें पहले होते हैं। आप फरमाते हैं मैं कई दफा तौबा करता था तो तोड़ देता था। आज मैंने तौबा की, किस तरह की? सूद का मैं धंधा करता था तो मैं सूद के पैसे लाया, गोश्त पकने को दिया बीवी को, सूद के पैसों का। मेरी बीवी ने हंडिया चढ़ाई, थोड़ी देर गुजरी तो वो सारा गोश्त खून बन गया। मेरी बीवी उठा के लाई, कहने लगी ले जाइए जो तू गरीबों का खून नचोड़ के लाया था ना, ये खून बन गया, खुद भी पी और औलाद को भी पिलाओ। कहते मैंने सच्ची तौबा का फैसला किया। आज पहले मैं सच्ची तौबा का इरादा नहीं कर, आज सच्ची तौबा का फैसला किया और मैं निकला हजरत हसन बसरी के पास गया, उनकी बैत हुआ, तौबा की, उन्होंने मुझे अमाल बताए, खरी तौबा की। कहते हैं जब तौबा के लिए घर से निकला तो छोटे छोटे बच्चे खेल रहे थे। एक बच्चा कहने लगा पीछे हट जाओ, बहुत बड़ा सूदिया है, इसका साया भी पड़ गया तो हमारे अंदर नौसत आ जाएगी, पीछे हट जाओ, सूद का धंधा करता है। कहते हैं मुझे और चोट लगी कि या अल्लाह तेरी छोटी छोटी मखलूक भी ये समझती है। कहते मैं तौबा करने गया तो खरी तौबा करके आया, हज़रत हसन बसरी के पास रो के तौबा की। मैं वहां से वापस आया तो बच्चे अभी खेल रहे थे। कहते हैं वो बच्चा जो पहले बोला था कि पीछे हट जाओ बड़ा सूद वाला है, नौसत पड़ जाएगी, वो बच्चा फिर आवाज देके कहने लगा दोस्तों पीछे हट जाओ, रब करीम का वली आ रहा है, अल्लाह का बंदा आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो हमारे पैरों से गर्द उड़े और इस वली के ऊपर पड़े और इसकी तौहीन हो जाए, अल्लाह हमसे नाराज ना हो जाए वली की तौहीन करके, पीछे हट जाओ। आप फरमाते हैं मैंने तड़प के आसमान की तरफ देखा और मैंने कहा या अल्लाह मुझे समझ आ गई है कि खरी तौबा क्या होती है, सच्ची तौबा, असल तौबा क्या होती है। झूठ मूठ की तौबा न करें। शब बारात को आए और बड़ा ध्यानदारी का मशवरा देता हूं, दिल को संभाल के आए।
अगर झूठ नहीं छोड़ना, फरेब नहीं छोड़ना, हमने मस्जिद की हाजिरी की पाबंदी नहीं करनी, तो फिर तौबा का लफ्ज पुकारना धोखा है, फिर ये धोखा है, फिर ये मजाक है, फिर मजाक ना करें। आना है तो खरी तौबा के इरादे से आए, खोल के आए। इंशाल्लाह हर साल हम भी सारी रात यहाँ बैठते हैं, आपसे भी गुजारिश करेंगे कि छुट्टी ना करें, वक्त पे आए, मगरिब में आए, नवाफिल अदा करें, इशा के बाद नवाफिल पढ़े। महफिल करने का मकसद ये होता है कि तिलावत से दिल नरम होता है, नात से दिल नरम होता है, तकरीर से इंसान की सोच बदलती है, तौबा की तरफ जाती है। ये सारे काम करके जब बंदा इस्तिगफार करता है, तौबा करता है, तो उसके लिए आसान हो जाता है, ज़हन बन जाता है। इसलिए वाज भी होगा, जिक्र भी होगा, दुआ भी होगी। वक्त को जाया न करें, रमजान करीब आने वाला है। बुजुर्ग कहते हैं अगर शब बारात में सच्ची तौबा कर लोगे तो फिर रमजान में जो नेकियां करोगे वो तुम्हारे पास साख बन जाएगा। इस्लाम ने हमें शब बारात पे आप सिर्फ क्या माफी मांगेंगे कि या अल्लाह जो नमाज नहीं पढ़ी उसकी माफी दे, तो वो भी मांगनी है आपको, 100% मांगनी है। आइंदा से नमाजें पूरी करने का अहद करना है। लेकिन मेरे भाई, जो आपने हुकूकुल इबाद जाया किए हैं उनकी भी आपको माफी मांगनी है और सामने वाले से माफी लेनी है, राजी करके, बंदूक के जोर पे नहीं। क्या आप टेलीफोन करके कहें मैंने मैसेज लिखा था तो आपने जवाब क्यों नहीं दिया, रिप्लाई क्यों नहीं किया? आप कहें मैंने माफ किया, भाई आप बंदूक के जोर पे माफी लेंगे? आप राजी करें। जब किसी से माफी ली जाती है तो उसे राजी किया जाता है, कहा जाता है कि इस जगह मेरी गलती थी, मैं तुझसे माफी मांगता हूं। तो हुकूकुल बात का जो मसला ना, देखे मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस मौजूद है तरगीब व तरहीब के अंदर। एक शख्स ने आके अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिहाद पे जाना चाहता हूं पर ताकत नहीं रखता, कमजोर हूं। हुजूर ने फरमाया, मां बाप में से कोई है? बुल्ले शाह तो आसमानी उड़दियां पढ़ना है, जेड़ा घर बैठा उन्हें पढ़िया ही नहीं। मां बाप में से कोई है? या रसूल अल्लाह मेरी वालिदा जिंदा है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, घर जाके उसकी खिदमत कर। उसने खाली जिहाद का पूछा था, जिहाद का। हुजूर ने 3 बातें इरशाद फरमाई, मां जिंदा है, हुजूर जिंदा है, फरमाया घर जाके उसकी खिदमत कर, अल्लाह उसकी खिदमत पर हज का सवाब भी देगा, उम्रे का सवाब भी देगा और जिहाद का अजर भी अता फरमाएगा। तूने एक बात पूछी है, तुझे 3 चीजों का सवाब मिलेगा, शर्त यह है कि मां के कदमों से जुड़ जा। जा जाके उसे राजी कर, जा उसकी नौकरी कर, जा जाके मां की खिदमत कर, उसके पास बैठ, उसके दिल को मुतमईन करने वाला वक्त उसे दे। तो ये आप खाली नमाज पर इक्तिफा नहीं करेंगे, आप हुकूकुल इबाद का भी पूरा पूरा लिहाज करेंगे। अब हुजूर ने कानून बना दिया कि सजदा सिवाय रब के किसी के लिए जायज नहीं, वो कोई भी हो, कितना बड़ा भी हो, जायज ही नहीं। सिवाय अल्लाह के किसी के लिए सजदा जायज है। आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने सवाल पूछा कि एक तो है ना कि सजदा इबादत के लिए, वो तो कुफर है, शिर्क है। अगर कोई ताजीम के लिए किसी को सजदा करे, सजदा करे पर करे ताजीम के लिए, तो हुक्म क्या है? तो आला हजरत ने 50 दलाइल किताब व सुन्नत से और 150 हवाले फुकहा और मुहद्दिसीन के लिख के कहा ताजीम का सजदा भी हराम है। सजदा सिवाय रब के किसी और के लिए जायज है। ये समझ आ रही है मेरी बात की? तो बाज जगहों पे अनपढ़ पीर मिलते हैं बेचारे, वो कहते जी है मार्फत दी गल है। मैं कि मार्फत दी नहीं है, तो जहालत दी गल है, आप जहालत कर रहे हैं। तो नबी पाक का मिलाद इनकलाब है। अब हमने उस इनकलाब के जो मकासद है उनको समझना है, हुजूर किस लिए आए। एक मकाम मैंने कुरान मजीद का तिलावत किया, अल्लाह फरमाता है वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। फरमाया हमने ना ए महबूब अलैहिस्सलाम आपको अल्लाह की जानिब बुलाने वाला बना के भेजा, अल्लाह के हुक्म के साथ, और चमकता हुआ आफताब बना के भेजा। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह की जानिब बुलाया, इबादत का सबक दिया। हमारा जो वजूद है ना, ये कुछ चीजों को तलब करता है, खाना पीना सोना, ये वजूद की जरूरियात है। अगर ये चीजें इसे नहीं दी जाएंगी, ये काम नहीं कर सकेगा, आगे नहीं बढ़ सकेगा। हमारी रूह की भी कोई जरूरत है। ये जो लोग सवाल पूछते हैं ना कि जनाब पैसे भी हैं, घर भी है, नौकरी भी अच्छी है, दिल नहीं लगता, बोर बोर रहता हूं, रूह प्यासी है, रूह कुछ मांगती है। रूह की गिज़ा क्या है? अल्लाह का जिक्र, हुजूर पर दरूद व सलाम, नबी पाक की गुलामी, ये रूह की जरूरत है। आप ये देखें ना, हर जमाने में लोग पूजा करते रहे माज़अल्लाह, कोई दरख्त की, कोई पत्थर की, लेकिन ऐसा दौर नहीं गुजरा कि किसी ने किसी की पूजा ना की हो। रास्ता गलत मिल गया तो गलत जगह लग गए, लेकिन किसी की इबादत करना ये इंसान के वजूद की जरूरत है। ये सवेरे 11 घंटे सो के भी लोग थके थके क्यों उठते हैं? सो के उठे और इसका दिल कर रहा है 2 बंदे मुझे दबाएं, अब तो फ्रेश होना चाहिए था। क्यों? सिर्फ इसलिए कि उस वक्त सोया है जब रब ने सोने से मना किया। अगर ये नमाज को उठ जाता तो इसकी रूह ताजा हो जाती, इसकी तबीयत बेहतरीन हो जाती। नबी पाक ने हमें अल्लाह की जानिब बुलाया। ओहाम परस्ती, डरना, सहम जाना, काला जादू, बिल्ली रास्ता काट गई, इन बीमारियों से निकले। जादू की हकीकत है पर इतनी हमने समझ ली है, इससे बाहर आए। हुजूर ने अल्लाह की जानिब बुलाया। जब बंदा अकीदा है तौहीद और रिसालत वाला होता है, फिर वो अल्लाह पे भरोसा करता है, फिर वो सब्र वाला होता है, फिर वो शुक्र वाला होता है, फिर वो कनात वाला होता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब पर भरोसा करके सुबह तुमने घर से निकलना है।
محنت ضرور کرنی ہے, محنت زوردار کرنی ہے, محنت سے جی نہیں چرانا. ہمارے بچے محنت نہیں کرتے, بالکل مزاج نہیں. اوہو آپ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں میں نے کاغذ جمع کرائے, باہر جانا ہے. وہ جب کاغذ آئیں گے چلے جانا, یار یہاں تو کچھ کرنا. کوئی پیشہ برا نہیں, ایک برا ہے صرف کسی کے آگے ہاتھ پھیلانا. باقی ریڑھی والا بھی نصیبوں والا ہے, محنت کر کے کماتا ہے. جس کے پیروں کو گوبر لگائے نا, جانوروں کی حفاظت کرتا ہے, اور اس کے حلال والا ہے, بڑا عزت والا آدمی ہے. مانگ کے نہیں کھاتا, چوری کر کے نہیں کھاتا, کرپشن کا مال نہیں کھاتا, حلال کھاتا ہے. وہ تعظیم والا ہے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تم نے صبح اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے, گھر سے نکل جانا ہے. جس طرح رب پرندوں کو روزی دیتا ہے نا, اسی طرح تمہیں بھی عطا فرمائے گا. آپ اپنا مزاج بنائیں عبادت کا. آپ دیکھیں اگر بارش نہیں ہوتی تھی تو حضور نماز پڑھتے تھے, سورج چاند گرہن ہو جاتا تو نبی پاک نماز پڑھتے, بارشیں زیادہ ہوتی تو نماز پڑھتے. حتیٰ کہ بدر کے دن کافر اونٹ ذبح کر کر کے گوشت کھاتے رہے, معاذ اللہ شرابیں پیتے رہے, اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میرے نبی پاک ساری رات نماز پڑھتے رہے, اللہ کو مناتے رہے, رب کی مدد کو بلاتے رہے, ساری رات نماز پڑھتے. اپنی طبیعت لگائیں عبادت پر. ویسے بھی جو لوگ سجدے کے عادی ہو جاتے ہیں نا, جن کا سر رب رسول کے سامنے جھکتا ہے, وہ جگہ جگہ جھکنے سے بچ جاتے ہیں, مضبوط ہو جاتے ہیں. دوسرا مقام قرآن مجید کا, وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ. اللہ فرماتے ہیں ہم نے جو رسول بھی دنیا میں بھیجے اس لیے بھیجے کہ ان کی اطاعت کی جائے, فرما برداری کی جائے, ان کی پیروی کی جائے, ان کے نقش قدم چلا جائے. رسول اس لیے ہوتے ہیں کہ ان کے پیچھے چلو, ان کی پیروی کرو. یہ تو ہر رسول کی بات ہے. اور اگر کوئی میرے رسول پاک کی پیروی کرے, اگر کوئی امام الانبیاء کی پیروی کرے, پھر کیا ملتا ہے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ فرماتے ہیں محبوب ان سے کہو اگر رب سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی پیروی کریں, اللہ خود ان سے محبت فرمائے گا. نبی پاک کے طریقے پر چل کے بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے. اور غیر مشروط اطاعت صرف نبی پاک کی ہے. حضور جو کہہ دے کر گزرو, جو فرما دے. غیر مشروط اطاعت, باتیں زیادہ مشکل نہیں کرنا چاہتا. باقی جس کی بھی فرما برداری ہے وہ مشروط ہے. پیر صاحب کی, استاد صاحب کی فرما برداری غیر مشروط نہیں, مشروط ہے. کسی کا بھی حکم صرف وہ مانا جائے گا جو شریعت کے دائرے کے اندر ہے. اگر دائرے سے باہر ہے تو پھر کسی پیر کا, استاد کا حکم نبی پاک کا ہر حکم مانا جائے گا, کیونکہ حضور کی بات ہی شریعت ہے. نبی پاک کا اٹھنا بیٹھنا دین ہے, حضور کا کلام کرنا دین ہے. نبی پاک کے رستوں کا مسافر بنا جائے, حضور کی فرما برداری کی جائے, اطاعت کی جائے. نبی پاک سے پیار کرنا ہے وہ بھی کھل کے, اور حضور کا حکم ماننا ہے تو وہ بھی پورا. ہمارے ہاں لوگ پیار کھل کے کرتے ہیں, حکم. اچھا جناب, کسی بندے سے آپ باقی وہ سارے کام بغیر دعا کے کر رہا ہے, بینک میں تنخواہ آتی ہے, دعا نہیں کراتا, لینے چلا جاتا ہے. گھومنے سیر کرنے سب جگہ وہ بغیر دعا کے جاتا ہے. اگر اسے کہا جائے نماز پڑھو, کہتے پیر صاحب دعا کرو میرے لیے. میں کہ باقی تو کما دی نہیں دی یار, کہتے دعا کرائی, باقی بھی کراتا نا. تو ایک کیوں مطلب ہم اس طرح کا مزاج بناتے ہیں؟ اس سے بندے کا دل سخت ہو جاتا ہے. جب وہ دنیا کے کام بھاگ بھاگ کے کرے اور دین کے کاموں میں سستی کرے, طبیعت سخت ہو جائے گی, آپ بے چین ہو جائیں گے. نبی پاک کی فرما, صحابہ نا بحث نہیں کرتے تھے, حکم مانتے. جو غلام ہوتے ہیں نا, غلام تو غلامی کرتے ہیں. غلام جو ہوتے ہیں وہ ویسے. اچھا کچھ لوگ کہتے ہیں یہ فلانا کام جو دین نے حکم دیا اس کی حکمت بتائیں, تو میں کہتا ہوں حکمت سمجھ میں آ جائے تو ٹھیک ہے, نہ بھی آئے تو ہم غلام ہیں. غلام حکمتیں پوچھا, آپ نے اپنے ملازم سے کہا جب 5 کلو چینی لے آ, تو اگر وہ پوچھے کہ کی کرنی دے, پوچھن دیں دے بولو. ہم کہتے ہیں بھائی تم جس کام کی تنخواہ لیتے ہو نا وہ کام کر. آپ نے ڈرائیور رکھا ہے, ڈرائیور سے کہا چلو میرے ساتھ لاہور, تو وہ کہنے لگا اتھے کی ہے, جو کرنے دیتے ہیں آپ. غلامی کرتے ہیں, بحث. یہاں لوگ پوچھتے ہیں, ہماری حکومتوں سے کہا جائے نا کہ سود حرام ہے, منع کرو, اسے ختم کرو, تو کہتے ہیں بورڈ بٹھانے لگے. کس بات کا بورڈ بٹھاؤ گے, کیوں بٹھاؤ گے؟ اس پر ڈبیٹ کی ضرورت ہے جسے کتاب و سنت نے حرام کہا. عورت کا پردہ ضروری ہے, اس کے لیے پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت نہیں. شریعت نے اسے با پردہ کیا, وہ با پردہ رہے گی. حلال حرام کے مسئلے جاننے کے لیے اللہ نے انسان کے وجود میں شعور رکھ دیا ہے. اس کے لیے بندے کا گریجویٹ ہونا یا ماسٹر کی ڈگری رکھنا ضروری نہیں. اسے پتا ہوتا ہے یہ میرے لیے حلال ہے, یہ میرے لیے حرام ہے. ہم کیا کرتے ہیں, دین کو خوب مناتے ہیں, ہم نعرہ خوب لگاتے ہیں, عمل کی باری آتی ہے تو سستی. بلکہ جو لوگ گھنٹوں بیٹھ کے دینی معاملات پہ ڈسکس کرتے ہیں وہ بھی بھاگ رہے ہوتے ہیں عمل کے معاملے میں. اللہ ماشاءاللہ چست ہو کے, عمل چست ہو کے. غلامی کرتا ہے. امام احمد بن حنبل نے ایک غلام خرید کے لائے,
آپ فرمانے لگے تیرا نام کیا ہے؟ قربان جائے. امام صاحب کہتے ہیں اس نے پہلے ہی جواب دیا تو مجھے وجد ہو گیا. تیرا نام کیا ہے؟ کہنے لگا حضور غلاموں کا نام نہیں ہوتا، آپ کسی اور کو بھی پکاریں گے تو میں سمجھوں گا مجھے ہی آواز دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا یہ کمرے پسند کر لے، رہے گا کہاں؟ کہنے لگا حضور غلاموں کے نخرے نہیں ہوتے، آپ جہاں مجھے کہیں گے میں چپ کر کے سو جاؤں گا. فرمانے لگے روٹی کیا کھائے گا؟ کہنے لگا حضور میں غلام ہوں، میں نے غلامی کرنی ہے، کوئی ٹکڑا بچ گیا تو دے دینا. راتی جاگے شیخ صداویں، راتی جاگ دے کتے تیتھوں اتے، مالک دا در مول نہیں چھڑ دے، پاویں مارو 100 جتے تیتھوں اتے، رکھا سکھا کھا، رکھا سکھا. حضرت بلے شاہ کہتے ہیں کہ تو دیکھ تیرے اوپر اللہ کی نعمتیں کتنی زیادہ ہیں اور تیری وفاداری کتنی ہے. کتے کو تو ایک روٹی ڈالتا ہے وہ بھی بچی ہوئی، دوسری مانگے تو جوتا مارتا ہے، اور وہ ساری رات تیری پہرے داری کرتا ہے. اس کا انداز دیکھ، اور تیرا بھی تو کوئی مالک ہے نا. تو سویا ہوا ہے، عشاء کے ٹائم تو سڑک پہ تھا، کھانے والی دکان پہ تھا، برگر والی دکان پہ تھا، اور فجر میں تو بستر پہ تھا. کہنے لگے راتی جاگے تے شیخ صدا میں، راتی جاگ دے کتے تیتھوں تے، مالک دا در مول نہ چھٹتے، پاویں مارو 100 جتے تیتھوں اتے، رکھا سکھا کھا تے دنے جا رکھاں وچ ستے، اتے تھوں اتے ایک برکی دا قدر پچھانن، پاویں مالک ہومن ستے، او تیتھوں اتے اٹھ بلیا چل یار منا لے، نہیں تے بازی لے گئے نہیں کتے، نہیں تے پھر بازی لے گئے کتے. بات مانے حضور کی غلامی کریں. نوجوان دوستو، حضور نہ خطبہ دے رہے تھے، تقریر کر رہے تھے. جمعے کا دن تھا، ایک شخص کھڑا ہو گیا، ایک صحابی کھڑے ہو گئے. حضور نے ان سے کہا بیٹھ جاؤ. ہمیں تو باقاعدہ پتہ چل گیا نا یہ حلال اور حرام ہے، پھر بھی بیسے ہیں، گفتگو ہے، تبصرہ ہے، یہ کر لیں گے، بس وہ عمرے کے بعد میں نیک ہوں، بس وہ شادیاں 4 ہو جائیں تو میں ٹھیک ہوں. پھر تجھے پکا پتہ ہے اتنا ٹائم تجھے ملے گا. حضور نے ایک شخص سے کہا، نام نہیں لیا، بیٹھ جاؤ. ایک صحابی اس کونے میں تھے، ان کے کان میں آواز گئی، مسجد کے دور کونے میں، وہیں بیٹھ گئے. ایک وہ باہر تھے کونے میں، کان میں آواز گئی بیٹھ جاؤ، وہیں بیٹھ گئے. ایک اس کونے میں. جب حکم ماننا ہے نا، جب غلامی کرنی ہے تو غلام تو بھاگ جاتا ہے، اشارہ ملتے ہی دوڑ جاتا ہے. لوگ مختلف کونوں میں بیٹھ گئے، نماز مکمل ہوئی. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا آپ کہاں تھے؟ حضور وہ آواز آئی تھی بیٹھ جاؤ، میں وہیں بیٹھ گیا. آپ کہاں تھے؟ یا رسول اللہ میں بور کونے میں تھا، میرے کانوں میں آپ کی مقدس آواز آئی بیٹھ جاؤ تو میں وہیں بیٹھ گیا. آپ کہاں تھے؟ یا رسول اللہ وہ دور تھا بنو غنم میں، آواز آئی میں بیٹھ گیا. محبوب فرمانے لگے نہ آپ سے کہا، نہ آپ سے کہا، نہ آپ سے کہا، میں نے تو ان سے کہا تھا. رو پڑے. یا رسول اللہ آپ نے نام تو نہیں نہ لیا. ہم نے سنا نا بیٹھ جاؤ تو غلام کیوں ہوئے؟ مقصود تو غلامی کرنا. تیرے حکم کے پابند ہیں، سانو قید سجن دا کہنا ہے، وہ جنج رکھے اساں اونج رہنا ہے. سانو تے قید سجن دا کہنا ہے، سونا جنج رکھے اساں اونج. امت غلامی کا دعویٰ حضور سے کرتی ہے، فیشن وہ کرتی ہے جو راج ٹی وی پہ دیکھا ہے. دعویٰ حضور کی غلامی کا، اور بات قبیلے کی مانتی ہے. دعویٰ حضور کی غلامی کا، اور چلتی وہ لوگوں کے کہنے پہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. حضور اس لیے آئے ہیں کہ نبی پاک کی پیروی کرو، حضور کے نقش قدم چلو. رسول کریم نے ہمیں آسان دین دیا ہے. یہ رسمیں، یہ رواج، یہ کہانیاں، یہ سٹوریاں، انہوں نے ہمیں مشکل میں ڈالا ہے. میں پتہ ہے دیندار کس بندے کو سمجھتا ہوں؟ جو محفل میں آیا جمعہ پڑھتا ہے. میری رائے یہ ہے، میں نے یہ سنا ہے اپنے بڑوں سے، کہ دیندار ہونے کا پتہ اس دن چلتا ہے جس دن گھر میں شادی ہوتی ہے. مسجد میں تو سارے دیندار ہوتے ہیں، محفل والے دن بھی سارے، شادی والے دن پتہ چلتا ہے اب کوئی دیندار ہے کہ بے دین ہے، اب پتہ چلتا ہے.